इतनी अजियत तकलीफ से मेरी आंखें भर आई। मेरी सांस सीने में बंद हो रही थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। कुछ छोटी उम्र और फिर अचानक बढ़ने वाली गफारत ने मुझे बुखला कर रख दिया था। मैं बेहवस का शिकार हो गई। गम और गुस्से से बुरा हाल हो चुका था। मैं हाथों की मुट्ठी पीछे बामुश्किल लपटपाती खड़ी थी। मेरा सब्र जवाब दे रहा था। मैं आंसू बहाते लाल निगाहें होती आंखों से उसे देखने लगी। मेरा ज़हन बिल्कुल खाली समाज की नुमाइंदे हो रहा था। जो कुछ मैंने सोचा था उससे बिल्कुल उल्ट हो रहा था, और जो हो रहा था वो मेरे वहमों व गुमान में भी नहीं था। मैं बुरी तरह से टूट कर रह गई थी। मेरे सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए थे। मैं एकदम से आसमान से जमीन पर गिरी। मैं पागल हो रही थी। मेरी सोचने समझे की सलाहियत उस वक्त बिल्कुल महफूज हो चुकी थी। सामने खड़ा बंदे की आंखों से दुखिया, बेयकीनन और गुस्सा मेरी बेचैनी को मजीद हवा दे रहा था। मेरा पूरा वजूद कांप रहा था, मगर मेरा गुस्सा और इंतकाम उस पर हैवी हो गया। मुझे कुछ और समझ तो ना दिया। मैंने एकदम से चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और जोर जोर से रोने लगी। मेरे भाई को इस रद्द अमल की तवक्को तो ना थी। वो पूरी तरह से बुखला गया। उसको समझ नहीं आ रही थी कि मैं ये सब क्या कर रही हूँ। मेरे भाई का पारा चढ़ गया और उसने मुझ पर फिर से हाथ उठाया। जोरदार तमाचे मेरी गाल पर लाल निशान छोड़ गया था। और इसी वक्त अम्मी अब्बू कमरे में दाखिल हुई। आधी रात को मेरी चीखने चिल्लाने उन्हें परेशान कर गया था। अम्मी परेशानी से आगे बढ़ी और बोली, क्या हुआ फैजिया, तुम रो क्यों रही हो मेरी बच्ची, और ये तुम्हारी गाल पर निशान कैसे पड़ा। मुझसे सवाल करते हुए मेरी माँ ने सुगड़ती निगाहों से भाई की जानिब देखा। इससे पहले कि भाई कुछ बोलते, मैंने एकदम से चीखकर कहा कि पूछो अपने बेटे से ये मेरे साथ क्या कर रहा था। मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है। मेरी उम्र का भी लिहाज नहीं किया आपके बेटे ने, और मैं तो जीते जी मर गई हूँ। अब कभी भी सर उठाकर जी नहीं पाऊंगी। मुझसे मेरी मासूमियत ही छीन ली है। मैं मरना जान चाहती हूँ। मैं चीख चीख कर रो रही थी। मेरी माँ बाप परेशानी से मेरा मुंह देख रहे थे। उनको समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मैं क्या कह रही हूँ। मेरा भाई हक्का बक्का मुंह खुले मेरी तरफ देख रहा था। फिर जैसे उसको मेरी बात की समझ आई तो उसका मुंह गुस्से से लाल हो गया और वो चीज की तरह मलकित मुझ पर चढ़ा और कहने लगा कि तुम्हें तो मैं कत्ल कर दूंगा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम ऐसी निकलोगी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है और तुम खुद को क्या अपनी जान लोगी। आज मैं ही तुम्हें मार दूंगा। वो मुझे मारने को पकड़ा तो मेरे बाप जैसे होश में आया, मेरे भाई को धक्का दे दिया और दशे से बोला, खबरदार मेरी बेटी को हाथ भी लगाया तो पहले मुझे इससे पूछ लेने दो, आखिर तुमने क्या किया है। अब्बू शदीद गुस्से में थे। उनके गुस्से से तो वैसे भी भाई की जान जाती थी। वो इस वक्त भी सहम कर बोले, अब्बू अब्बू मेरी बात तो सुने, ये गलत, खामोश रहो, एक लफ्ज भी तुम्हारे मुंह से ना निकले। अब्बू ने भाई की बात काट कर कहते थे और फिर मेरी तरफ मुड़कर बोले, हाँ बताओ क्या हुआ। तो मैंने रोते हुए बोला, भाई मेरी इज्जत पर हाथ डालने जा रहे थे। उन्होंने मुझे पानी का बोलकर अपने कमरे में बुलाया, मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की। जब मैंने उनको रोकना चाहा तो उन्होंने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा। मैं खौफजदा हो गई थी, इसीलिए चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। मुझे इनसे बहुत डर लग रहा है। मेरे रोने बरसुसी जारी था। मेरी बात सुनने की देरी थी। मेरी माँ दिल थाम कर जमीन पर बैठ चुकी थी। उनको यकीन नहीं आ रहा था उनका बेटा ऐसा गिरी हुई हरकत भी कर सकता है, जबकि अब्बू का गुस्से से बुरा हाल हो गया था। उन्होंने ना आओ देखा ना ताओ मेरे भाई को मारना शुरू कर दिया। अब वो भाई को मारने जा रहे थे और साथ ही गालियां भी दे रहे थे। तो एक लम्हे को मेरा दिल कांपा था। मुझसे भाई की ये हालत देखी नहीं जा रही थी। मैंने अब्बू को रोकना चाहा, मगर मेरे जिस्म में जरा भी हरकत नहीं हो रही थी। मैं खड़ी भाई को खामोशी से पिटता देख रही थी। फिर जब अब्बू भाई को मार मार कर थक गए थे
اور ایک طرف بیٹھ کر ہانپنے لگے تو بھائی اٹھا، منہ سے نکلتا ہوا خون صاف کیا اور پھولتی ہوئی سانسوں کے ساتھ روتے ہوئے بولے، میں اب یہاں ایک منٹ بھی رکوں گا نہیں۔ بھول جائیں آپ لوگ کہ آپ کا کوئی بیٹا بھی تھا، مر گیا آپ سب کے لیے میں، اور جس دن حقیقت کھلے گی اس سے آپ بہت پچھتائیں گے۔ لازمی نہیں ہوتا کہ ہر بار بیٹا ہی برا ہو اور غلط ہو، مگر آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ سنبھال کر رکھیں اپنی نسبت کردار بیٹی کو اور نظر رکھیں اس پر، ورنہ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑے گی آپ لوگوں کو۔ یہ کہہ کر میرا بھائی گھر سے چلا گیا اور اس کے اس قدم پر میری روح کانپ گئی تھی۔ سب کچھ الٹا ہو رہا تھا، جو میں نے پلان کیا تھا کچھ بھی اس کے مطابق نہیں تھا، بلکہ سب گڑبڑ ہو گئی تھی۔ میرا دل بیٹھ ہی جا رہا تھا اور یہ یقیناً میری کم عمری کی نادانی تھی۔ میں تو کچھ اور ہی سمجھ بیٹھی تھی، مگر میری یہ بیوقوفی نے سب برباد کر دیا تھا۔ بھائی گھر چھوڑ کر جا چکے تھے، میرے ماں باپ نے ڈر سے بیٹھتے ہوئے تھے۔ ان کو اس طرح سے بکھرتا دیکھ کر میری شرمندگی سے سر جھک گیا۔ مجھے ایک دم سے احساس ہوا تھا، نہ جانے میں بہت غلطی کر بیٹھی ہوں۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک دم سے اندھیرا چھا گیا اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ میرا نروس بریک ڈاؤن ہو گیا تھا۔ 3 دن جب مجھے ہوش آیا تو میرے ماں باپ غم سے بے حال میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ ایک دم سے بوڑھے ہو گئے تھے۔ ان کا جھکا سر اور جھکا کندھا دیکھ کر میرے دل میں تکلیف سے دہشت الٹنے لگی۔ اپنی بیوقوفی اور جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں نے اپنے والدین کے دل تک سے بھر دیا تھا۔ مجھ سے کتنی بڑی خطا ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں پر بندھی عشق کی پٹی ایک دم سے اتری تو مجھے احساس ہونے لگا میں نے اپنے ماں باپ کی زندگی برباد کر دی تھی اور اپنے گھر کا شریک بگاڑ دیا تھا۔ میں ہچکچ سے رو پڑی۔ مجھے ہوش میں آتے دیکھ کر میرے ماں باپ تڑپ کر میرے پاس لپٹے اور ان کو یوں تڑپتا اور مشکلتا دیکھ کر میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ پچھلے 3 دن سے وہ کس اذیت میں تھے یہ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ ان کو یوں لگا ہوگا میں نے بھائی کی غلط حرکت کا صدمہ لیا اور نرس بریک ڈاؤن ہو گئی۔ در حقیقت میں اپنی بیوقوفی کی وجہ سے صدمہ لے چکی اور میری ایک غلطی نے یہ سب تہس نہس کر دیا تھا۔ میرے ماں باپ بار بار میرا ماتھا چوم رہے تھے اور مجھ سے میری حال پوچھ رہے تھے، مگر میری زبان کو جیسے تالا لگ گیا۔ میں کچھ بھی بول نہیں پا رہی تھی، بولتی بھی کیا، الفاظ جیسے ختم ہو کر رہ گئے تھے۔ ایک دم سے مجھے اپنے اس جھوٹ احساس ہونے لگا۔ میری خاموشی پر میرے والدین بے چین ہو گئے۔ ان کو لگ رہا تھا کہ میں ابھی تک صدمے کے کیفیت میں ہوں بھی ایسا، مگر میرا صدمہ الگ نوع کا تھا اور اس بات سے میرے والدین ہرگز ناواقف تھے۔ وہ اگر سچائی جان لیتے تو ان پر کیسی قیامت گزرتی، اور یہ بات سوچ سوچ کر میری حالت پھر سے بگڑنے لگی۔ تب ڈاکٹر نے مجھے انجیکشن دے دیا اور ان کا کہنا تھا کہ میں شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئی اور مجھے سکون کی ضرورت ہے۔ پھر نہ جانے کتنے روز مجھے ایسے ہی نشاور اور دوائیوں کے ذریعے اثر کر گیا۔ اس کے بعد جب میں ڈسچارج ہو کر گھر آئی تو گھر بہت سونا سونا لگ رہا تھا۔ مجھے بھائی کہیں دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ میرا دل جیسے کسی نے مٹی میں بچیل دیا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ میں ڈکری مار مار کر رو پڑوں۔ میں اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی اور ابھی تک اپنے والدین سے یہ پوچھنے کی ہمت نہیں کر پائی تھی کہ آیا اس رات کے بعد سے بھائی گھر واپس آئے بھی تھے یا نہیں۔ نہ ہی میرے والدین نے مجھ سے ایسی کوئی بات کی تھی اور شرمندگی سے میرا برا حال تھا۔ نہ جانے وہ کہاں تھا، کس حال میں تھا، کس صدمے کے ذرا اثر تھا، چونکہ اس کی بات کا کس نے یقین کیا تھا، سب نے اسے بے اعتبار کر دیا تھا۔ اگر انسان کا کوئی اعتبار نہ کرے، خاص کر کے اس کے والدین، تب انسان اندر سے ٹوٹ اور بکھر جاتا ہے۔ بھائی کے بارے میں سوچ سوچ کر میں مزید پریشان ہو رہی تھی۔ میں 14 سال کی تھی اور اتنی چھوٹی عمر میں زندگی کی اتنی سنگین غلطی کر بیٹھی جس کا مجھے اندازہ بھی نہیں ہوا تھا۔ مجھے اپنے بھائی سے پیار ہو گیا تھا۔
जो मुझसे 10 बरस बड़ा था और मुझसे बहुत प्यार करता था। भाई ने मुझे अपनी औलाद की तरह से पाला था। अपने माँ बाप से ज्यादा अपने भाई के करीब थी। अपने भाई की इतनी मोहब्बत तवज्जो का मैंने ये सिला दिया, बालिग होती ही उस पर अपनी बुरी नीयत कर ली। शुरू में जब मुझे अपनी फीलिंग का एहसास हुआ तो मैं बुरी तरह से घबरा गई थी। ये मुझे क्या हो रहा था? मैं अपने भाई से मोहब्बत किस तरह कर सकती थी? मैंने अपने दिल को समझाया कि बहुत कोशिश की थी, मगर नादानी की मोहब्बत मुझसे और होती है। जब मेरे दिल में मेरे काबू से बाहर हुआ तो मैंने अपने भाई पर दौड़े डालने की कोशिश शुरू कर दी और उसको अपनी तरफ मायल करना चाहा। पहले तो भाई मेरी हरकतों को समझ नहीं पाते थे और मेरे बचपन समझ गया था। मेरे उल्टी सीधी बातों पर हंस देते थे, मगर जब जज्बात से बेकाबू होकर मैंने खुलकर अल्फाजों में अपने भाई को बताया कि मैं उससे मोहब्बत करने लग गई हूँ और उससे पाना चाहती हूँ, तो मेरी बात सुनकर मेरे भाई का दिमाग हक से उड़ा था। पहले तो हैरान होकर मुझे देखने लगे, फिर गुस्से से बोले कि खबरदार, दोबारा ये फजूल बात नहीं करनी। न जाने किसने तुम्हारे दिमाग में ये कर दी है। तुम्हें शर्म नहीं आ रही? तुम अपने बड़े भाई से किस तरह बात कर रही हो? चले जाओ मेरे कमरे से और आज के बाद कोशिश नहीं करना कि तुम्हारी शक्ल मुझे दिखाई दे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सिर्फ एक थप्पड़ से तुम्हारा दिमाग दुरुस्त कर दूंगा। मुझे अंदाजा हो रहा था कि तुम किस किस्म की लड़कियों की सोहबत में उठना बैठना हुआ जो ऐसी बेहुदा बातें कर रही हो। दोबारा ऐसा सोचना भी मत। अपने भाई की बात पर में भी हिम्मत आ गई और मैं तड़प कर बोली, क्यों? मुझ में क्या कोई कमी है? क्या मैं प्यारी नहीं हूँ? क्या आपको मुझ पर प्यार नहीं आता? और वैसे भी इसमें कोई बुरी नहीं है। जो मैं चाहती हूँ ऐसा ही भी हो सकता है। अगर आप अपने दिल में इस बात पर राजी कर ले तो मैं आपको बहुत खुश कर दूंगी और आपको सच्ची मोहब्बत। भाई के थप्पड़ ने मेरी बात बीच में ही रोका दी। उन्होंने मुझे थप्पड़ मारा और बोला कि ऐसी किसी सूरत में मुमकिन नहीं हो सकता और ना ही मैं ऐसा पसंद करता हूँ। और तुम्हारा जो दिमाग खराब हो रहा है ना, इसका मतलब है कि तुम जवान हो चुकी हो। मैं कल ही अम्मी अब्बू से बात करके तुम्हारी शादी का बंदोबस्त करता हूँ। तुम इस काबिल हो कि इस घर से जल्द रुखसत हो जाओ। अभी मैं अपने वालिदैन की वजह से तुम्हारे लहजे में बात कर रहा हूँ, वरना तुम्हारी बात ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। चली जाओ यहाँ से, वरना मैं अपना सब कुछ खो दूंगा। इतने पर मैं गुस्से से सुर्ख पड़ गई थी और तब मैंने भाई को धमकी देते हुए कहा कि अगर मेरी बात ना मानी और मेरे साथ ना दिया तो मैं आपके साथ बहुत बुरा करूंगी और आपकी नजरों के सामने गैर मर्दों के साथ तल्लुकात रखूंगी और अपनी जिंदगी अपने हाथों से बर्बाद करूंगी। मुझे लगा था कि मेरी धमकी से भाई डर जाएंगे, मगर ऐसा ना हुआ, बल्कि मेरी बात ने भाई को मजीद गुस्सा दिला दिया और उन्होंने मुझे बहुत बातें सुनाई और उसके बाद धक्के देकर कमरे से बाहर निकालने की कोशिश की। और तब मैंने वो सब कर डाला जो मुझे नहीं करना चाहिए था। मैंने अचानक से चीख कर अपने वालिदैन को बुलाया और अपने भाई पर बदकिरदारी का इल्जाम लगाया। ये इल्जाम सुनकर मेरे भाई की आंखों में शदीद तकलीफ हुई थी। जब मुझे दुख नहीं था और मैं अपनी बात पर बिल्कुल दुरुस्त कायम थी। मुझे लगा था कि मेरे माँ बाप की बात सुनकर हालात को संभाल लेंगे और जैसे ही मैं चाहती हूँ वैसा ही करेंगे, मगर ऐसा कुछ ना हुआ, बल्कि मेरे माँ बाप ने मेरे भाई को बहुत मारा और भाई गुस्से में घर छोड़कर चले गए। उसके सब ने मेरा दिमाग सुन कर दिया था। मैं बेहोश हो गई थी और कई रोज अस्पताल में रहने के बाद अपने घर लौट आई थी। रो रो कर मुझको अपनी नादानी पर अफसोस हो रहा था। मैं बेवकूफ थी और अपनी बेवकूफी के हाथों मैंने इतनी बड़ी गलती कर दी। ऐसा नहीं था कि मैं अपनी मोहब्बत पर शर्मिंदा थी, बल्कि मैं आज भी अपनी मोहब्बत पर उसी तरह कायम थी। भाई को लग रहा था कि मैं हराम और नाजायज तलक रखने को कह रही हूँ, मगर ऐसा नहीं था। वो हकीकत से ना वाकिफ थे, जबकि मुझे अपने बारे में सब कुछ पता था। मेरा नाम फैजा है। मैं अपने माँ बाप की मुंह बोली बेटी थी।
میرے سگے والدین نہیں تھے، جبکہ میری ماں اور میری سگی ماں آپس میں بہنیں تھے۔ میری سگی ماں کو کسی لڑکے سے عشق ہو گیا تھا۔ جب دونوں کا عشق سر پر سوار ہو گیا تو انہوں نے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا فیصلہ کیا۔ چونکہ ہمارے یہاں شادیاں خاندانوں میں ہی کی جاتی تھی، غیر خاندانوں میں لڑکی دینے کا تصور بھی نہیں کیا جاتا تھا۔ میری ماں کو معلوم تھا اس کی شادی کبھی بھی اس کی پسند سے نہیں ہو سکتی، لہٰذا گھر سے بھاگتے میں ہی بلائی جانی۔ مگر یہ قلم اٹھانے کے بعد ہی دونوں کو ہوش آئی۔ ایسی محبت کا حقیقی دنیا میں کوئی مقام نہیں ہوتا۔ جب انہیں آٹے دال کا بھاؤ معلوم پڑنے لگا تو ان کی عقل ٹھکانے آئی اور ہوش آئی کہ نادانی میں بہت غلط قدم اٹھا چکے ہیں۔ لڑکی بھاگنے پر میرے باپ کو میری دیہات والوں نے گھر سے نکال دیا۔ دونوں ہی کالج کے اسٹوڈنٹ تھے، کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ نوبت فاقوں تک آ گئی تھی۔ میرا باپ ایک امیر والدین کا اکلوتا بیٹا تھا۔ عیشوں میں اس کی پرورش ہوئی تھی۔ اس میں جب اس کو حالات کی تنگی کا سامنا کرنا پڑا تو اس کا سارا نشہ اتر گیا تھا اور پہلی مصروفیات میں ہی میری ماں کو چھوڑ کر اپنے گھر واپس چلا گیا۔ تب میری ماں کے ہوش اڑے تھے، وہ حاملہ تھی اور اس کا شوہر اسے طلاق دے کر جا چکا تھا۔ اب اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں بچا تھا کہ وہ واپس گھر لوٹ جاتی، مگر میرے نانا نانی نے اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا، چونکہ میری ماں نے ان کی عزت پر دار کر دی تھی۔ تب میری بڑی خالہ نے میری نانا نانی کو بتایا اور منایا، سمجھایا کہ یہ ایک بار چھوٹی بیٹی کی خاطر کو معاف کر دے، ایک موقع دے، وہ اپنی غلطی سدھارنا چاہتی ہے اور اسے یوں تسلیم کرا۔ بڑی بہن کی منتوں سمجھات پر نانا نانی نے میری ماں کو گھر تو رکھ لیا، مگر بچے کی بات سن کر ان کے سر پر آسمان گرا اور وہ تو سوچ رہے تھے کہ کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے خاندان والوں کو مطمئن کر لیں گے اور لڑکی کو جلد سے جلد شادی کر دیں گے، مگر یہ بچہ ان کی راہ میں رکاوٹ بن رہا تھا۔ تب ایک بار پھر میری خالہ میدان میں اتری اور انہوں نے اپنے شوہر سے مشورہ کیا اور نانا نانی سے کہا کہ وہ یہ بچہ گود لے لیں گے اور جب تک یہ بچہ پیدا نہیں ہو جاتا ان کی بہن ان کے گھر ہی رہے گی، اس کے بعد خاموشی سے اس کی شادی کر دی جائے گی۔ جیسے تیسے میرے نانا نانی یہ بات مان گئے۔ کچھ بیٹی کی بکھری حالات بھی انہیں نرم دل ہونے پر مجبور کر رہی تھی اور کچھ اپنی عزت کا بھی معاملہ تھا، سوائے خاموشی ہو گئے۔ چونکہ میری ماں میری خالہ کے گھر رہنے لگی، میری خالہ کا ایک ہی بیٹا تھا جو کہ 10 سال کا تھا۔ خالہ نے یہ سوچا تھا کہ یہ بچوں کے سامنے ایسی کسی بھی بات کا ذکر نہیں کریں گے تاکہ کل کوئی مسئلہ نہ بن جائے۔ بچہ تھا، یہ بات کسی کے سامنے بھی کھول سکتی تھی، جب یہ بات کسی کو بھی بتانے والی نہیں تھی۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور ایک خاموشی تھی۔ شام کو میری سگی ماں نے مجھے جنم دیا اور میں پیدا ہوتے ہی میری خالہ نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا اور پورے خاندان میں یہ بات پھیلا دی کہ ان کے یہاں بیٹی کی ولادت ہوئی ہے۔ میری سگی ماں کو خاموشی سے نانا نانی کے پاس بھیج دیا تاکہ وہ اس کی شادی کروا سکے، مگر میری ماں اپنے شوہر کی بے وفائی سے دل برداشت ہو چکی تھی اور یوں لگتا تھا کہ جیسے میری پیدائش کا ہی انتظار کر رہی ہو، لہٰذا نانی کے گھر جاتے ہی کچھ ہی وقت کے بعد میری ماں کا انتقال ہو گیا اور یوں یہ راز ہی رہ گیا۔ میں اصل میں کس کی بیٹی تھی؟ خالہ خالو نے مجھے بہت پیار سے پالا، سگے والدین سے بھی زیادہ مجھے پیار دیا اور کبھی کسی چیز کی کوئی کمی محسوس ہونے نہیں دی۔ بس ایک بات کا دھیان رکھا کہ جیسے ہی میں کچھ بڑی ہو انہوں نے مجھے میری سگی ماں کے بارے میں بتا دیا۔ امی چاہتی تھی کہ وہ مجھے اپنی ماں بھی یاد رہے اور دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ 13 سال کی لڑکی ہو جاتی کے باوجود بھی میں اپنے بھائی کے ساتھ ویسے ہی لاڈ کرتی، اس کی گود میں بیٹھ جاتی تھی اور یہ بات ابو کو غلط لگتی تھی۔ میں جوان ہو رہی تھی اور اس طرح سے فری ہونا اچھی بات نہیں تھی، وہ میرے سگا بھائی نہیں تھا۔ میں یہ بات سن کر کئی دن تک شوق میں رہی، مگر دھیرے دھیرے اس بات کو قبول کر لیا
मैं चाहती थी कि कोई तो ऐसा हो जिससे मैं अपने दिल की बात कर सकूं। खानदान में तो ये बात नहीं कर सकती थी, चूँकि अम्मी अब्बू ने मुझे सख्ती से मना किया था कि मैं ये राज किसी को भी ना बताऊं, वरना मेरी माँ का राज फाश हो जाएगा। तब ये बात मैंने अपनी बचपन की 3 सहेलियों को बताई, जो मेरे साथ स्कूल में पढ़ती थी। ये बात जानकर के मेरे सगा भाई नहीं है और मैं उस बात से परेशान हूँ, तो मेरा दिल बताने के लिए उन्होंने मुझे एक नई प्रतीत लगा दिया। मुझे कहने लगे कि परेशान क्यों होती हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। इतना हैंडसम लड़का बैठे बिठाए तुम्हारे हाथ में आ गया है, हम तो उसे देख देख कर ठंडी आहें भरती हैं। इतना है सीन खुद व नौजवान ना जाने किसकी किस्मत में आएगा। अब तुम्हारे हाथ में तो एक मौका है, और वैसे भी तुम इनको दिल और जान से चाहती हो, और हर वक्त तुम्हारी जुबान पर यही अल्फाज होते हैं कि तुम इनसे दूर नहीं रह सकती, ना तुम उसकी जिंदगी में किसी और लड़की को बर्दाश्त कर सकती हो। तो बस अल्लाह ने तुम्हें ये मौका दिया है, तो उनको अपनी अदाओं में जला लो और उनकी दुल्हन बन जाओ। तो इस तरह तुम सारी जिंदगी के लिए उनके पास रह जाओगी और कभी कोई तुम्हें उनसे दूर नहीं कर सकेगा। वैसे भी तुम बहुत हसीन हो और कम उम्र हो, तुम्हारा ये कज़न तो तुम्हारा दीवाना हो जाएगा। इन बातों ने मेरा दिमाग खराब कर दिया और मैं उल्टे राह पर चल पड़ी थी, और अपनी सहेलियों के मशवरे पर ही मैंने इतना गलत काम किया जिसका खजाना मेरे साथ मेरे वालिदैन को भी भुगत रहे थे। मुझे कई रोज लगा खुद को संभालते हुए, मगर मेरे वालिदैन के हालात दिन ब दिन गिरते जा रहे थे। ज़ुहैब उनका इकलौता बेटा था जो मेरी वजह से उनसे दूर हुआ था। तब मैंने अपनी फिक्र छोड़कर अपने वालिदैन का सोचा बताने का फैसला किया। अगर उनको सच्चाई पता चल जाती है, वो मुझे घर से निकाल दे, यहाँ तक तो निकल दे। मुझ जैसी लड़की के साथ यही होना चाहिए। जिन्होंने मुझे इतना प्यार से पाला, मैंने उन्हीं के घर में शर्त बहार रख दिया। मुझे अब अपनी अक्ल आ गई थी और मजीद कोई बेवकूफ़ी नहीं कर सकती थी। मैंने हिम्मत करके अपनी माँ बाप को सब बता दिया। मेरी ये बात सुनकर उन्हें शायद झटका लगा था। दोनों ने नफरत से मुझसे मुंह फेर लिया, मगर मैं उनसे अलग नहीं रह सकती। मैं उनसे कोई ज़रक तो नहीं कर सकती थी, मगर ये उनकी आला ज़र्फ़ी थी कि इतना कुछ हो जाने के बावजूद भी उन्होंने मुझे घर से नहीं निकाला, अलबत्ता मुझसे बात करना छोड़ दी थी। मैंने भी उसके बाद अपने कमरे से बाहर कदम नहीं निकाला था। मुझ में हिम्मत ही नहीं होती थी कि मैं उन लोगों के सामने करूं। मैंने नमाजों में दिल लगाया, रात दिन रो रो कर अल्लाह से अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगी। दुआ करने लगी कि एक बार ज़ुहैब को घर वापस आ जाए, मैं खुद ही नानी के तरफ चली जाऊंगी। वैसे भी जब से मेरी नाना नानी बूढ़े हो चुके थे, उन्हें अपनी छोटी बेटी की बहुत याद आती थी, और उसकी याद में वो मुझे अपने पास रखना चाहते थे। मुझे नहीं मालूम मेरे बाप ने ज़ुहैब को किस तरह कहाँ से ढूंढा। बस इतना पता चला कि 15 दिन की तलाश के बाद ज़ुहैब को घर लाए थे। मैंने अभी तक ज़ुहैब को नहीं देखा था। इतना कुछ हो जाने के बावजूद भी मेरा दिल उसकी मोहब्बत नहीं गई थी। मुझे लगा था कि अपने माँ की तरह मैं भी मोहब्बत का रोग दिल से लगाए इस दुनिया से चली जाऊंगी। फिर मैंने पहले रफ्तार में अपनी नानी से राब्ता किया और उनसे कहा कि वो मुझे आकर ले जाए, और इस बारे में जब नानी ने मुझे लेने आई तो किसी ने भी मुझे रोकने की कोशिश नहीं की थी। शायद वो भी यही चाहते कि मैं यहाँ से चली जाऊँ। वो मजीद मेरी वजह से अपने बेटे को कोई तकलीफ देना नहीं चाहते थे। मैं दुखते दिल के साथ नानी के घर आ गई और वहाँ पर रहने लगी। अपनी पढ़ाई दोबारा से शुरू कर दी। अब मैं खामोशी से या तो अपने पढ़ाई करती या फिर नानी की खिदमत और घर के काम किया जाती। इसके अलावा मैंने सारी दुनिया से ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया था। अम्मी अबू और ज़ुहैब मुझे बहुत याद आते थे, मगर चाहकर भी मैं उनसे राब्ता नहीं कर पाती थी। 3 साल इसी तरह से गुजर चुके थे। 17 साल हो चुके थे जब एक शाम अचानक अम्मी अबू और ज़ुहैब हमारे घर आए। उनको इतने अचानक अपने सामने देखकर मैं हैरान हो गई, मगर दूसरे ही लम्हे मैंने अपना सर झुका लिया।
یہ ان کی بھی والدین کا گھر تھا اور وہ یہاں آ سکتے تھے۔ ان کے آنے پر میں نے دھیرے سے سلام کیا اور خاموشی سے اپنی کتابیں سمیٹ کر کمرے میں جانے لگی۔ کبھی امی نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑا اور بولا، بجائے اس کے تم ہمیں مناؤ اور تم ہی ہم سے ناراض ہو گئی ہو اور پلٹ کر ہمارے خیر تک نہیں پوچھ لی۔ کیا بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں؟ کہ ان کی بات پر پہلے تو میں حیران ہو گئی، مگر پھر جیسے پھوٹ پھوٹ کر اور ہچک سے روتی ان کے سینے لگ گئی اور بولی، میں آپ لوگوں سے معافی مانگنا چاہتی تھی مگر شرمندہ اتنی تھی کہ معافی مانگنے کی ہمت بھی نہیں کر پائی تھی۔ میں آپ سب لوگوں کی مجرم ہوں۔ میں نے آپ لوگوں کے گھر میں بے سکونی پیدا کی تھی۔ میری وجہ سے آپ کا بیٹا اتنی اذیت ہو کر گھر سے گیا تھا۔ تب آپ لوگوں سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ مجھے معاف کر دیں، میں بہت زیادہ شرمندہ ہوں۔ میری یہ بات پر میری ماں نے پیار سے میرے ماتھا چوما اور کہا کہ ماں باپ اپنی اولاد سے ناراض نہیں ہو رہتے۔ مانتی ہوں تم سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، مگر تم نادان تھی، اسی لیے تمہیں معاف کر دیا۔ چونکہ تم جانتی ہو کہ صہیب تمہارا بھائی نہیں ہے، اسی وجہ سے تمہارا دھیان اس طرف گیا۔ اس کے بعد امی ابو نے میرا رشتہ زہیب سے طے کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے زہیب کو منا لیا ہے اور اس کو بھی یہ حقیقت بتا دی ہے کہ میں اس کی سگی بہن نہیں ہوں، اور یہ بات جانتی تھی۔ میں اسی لیے اس کو پسند کر بیٹھی۔ ان کے اچانک فیصلے پر میں جہاں حیران ہوئی تھی وہاں پر اپنے رب کا شکر بھی ادا کیا تھا۔ صحیح کہتے ہیں کہ اگر سارے فیصلے خود کرنے کی بجائے اپنے معاملات اللہ پر چھوڑ دو تو اللہ وہی کرتا ہے جو تم چاہتے ہو اور گناہ سے بچا چاہتے ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں اور زندگی مزید مشکل ہو جاتی ہے۔